इंटेलिजेंसिया बुज़दिल है और अपनी पॉपुलैरिटी को देखते हैं। ये नहीं कि हक बात जो है उसकी तायीद करें, उसकी सपोर्ट करें, ये नहीं हो रहा। लेक साहब ने बहुत एक इंटरेस्टिंग बात आइडेंटिफाई किया है कि ये जब हम रेगुलेटर्स की बात करते हैं, देखिए एक रेगुलेटरी सिस्टम और एक बोर्ड इस्टेब्लिश हो सकता है एक मुल्क में, लेकिन उसका सिर्फ ये नहीं है कि उसके पास एक इन्फोर्सिबिलिटी पावर हो। ये हुकूमत चाहती है लिबरल डेमोक्रेसीज गवर्नमेंट्स में कि उससे एक खौफ पैदा हो, उससे हमें ये एहसास हो कि हमने अपने आप को रेगुलेट भी करना है कि हमारा जो कंटेंट है ये इस रेगुलेशन के मुताबिक चल रहा है। सिर्फ ये नहीं कि हम इन्फोर्स हो कोई जजमेंट हमारे के खिलाफ, जी बिल्कुल, लेकिन वो एक तरह से उन व्यूज़ को मॉडरेट करने के लिए, बैलेंस लाने के लिए, इसलिए भी ये भी एक ज़रूरी मकसद है इन रेगुलेशंस का। और ये हम देखते हैं कि पाकिस्तान में ऑब्वियस है कि ये कल्चर अभी तक डेवलप नहीं हुआ। बिल्कुल, मैं एग्जैक्टली ये आपको पूछने वाला था भी। इस तरह लाइक साहब ने कहा ना कि पब्लिक खामोश है, इसमें यह कि पब्लिक का ट्रेंड एक्चुअली है क्या व्हेन इट कम्स टू मीडिया एंड टेलीविजन न्यूज़पेपर। ये ऐसा नहीं लगता कि ये जो येलो जर्नलिज्म था, अब जो कुछ टेलीविजन पे हो रहा है ये उसी येलो जर्नलिज्म का इलेक्ट्रॉनिक वर्जन है, उसी जर्द सहाफ़त का। इसमें दो बातें हैं। एक तो है कि जो कुछ इंडिपेंडेंट मीडिया स्टेशंस हैं पाकिस्तान में भी और मुल्कों में जहाँ पे जमात अहमदिया के ख़िलाफ़ जो मुखालफत हो रही है, जो जमात अहमदिया को डिफेंड करते हैं, मॉडरेट इंडिपेंडेंट व्यूज़ हैं, वो हैं। इसको हम डिनाई नहीं कर सकते कि ये इंडिपेंडेंट मीडिया एग्जिस्ट करती है। लेकिन बात यह है कि जो मेन स्ट्रीम मीडिया डेवलप हो रहा है पाकिस्तान में, वो बिल्कुल जिस तरह आपने आइडेंटिफाई किया है, येलो जर्नलिज्म, सेंसेशनलाइज स्टोरीज़, गलाजत आते स्क्रीन्स पे, इंडिसेंसी, और इसके साथ बिल्कुल जो सीरियसनेस होता है कोई बात का, कोई ह्यूमन राइट्स का जिक्र हो कि ये राइट्स वायलेट हो रहे हैं, इन बातों को फोर्थ फिफ्थ स्टोरी बना देते हैं। और जो ज़्यादा सोशल स्टोरी फिल्म स्टार के बारे में या ड्रामा के स्टार के बारे में बता दिया जाएगा, लेकिन ये जो ज़्यादा सीरियस और लाइफ थ्रेटनिंग कभी कभार बातें जो होती हैं, उनको इतना कम प्रायोरिटी दिया जाता है कि हैरानी की बात है कि एक सीरियस मीडिया में इनका ये अप्रोच है। बिल्कुल जी, जज़ाकल्लाह साहब। अच्छा, अब हम वापस आते हैं अपने जो व्यूअर्स की तरफ से हमें सवालात मिलते हैं, यहाँ पे व्यूअर्स को हम ये याद भी दिलाते चलें कि आप हमें अपने सवालात भेज सकते हैं जमात अहमदिया के अकायद से मुताल्लिक। कुछ भी अगर आप पूछना चाहते हैं, आपके जहन में कोई कन्फ्यूजन है, कोई सवाल है, कोई गलत फहमी है, आप उसे दूर करना चाहते हैं, आप हमसे रब्ता करें। हमारा ईमेल एड्रेस है quest@mta.tv, और अगर आप बज़रिया डाक भेजना चाहें तो हमारा पता है परसिक्यूशन प्रोग्राम MTA इंटरनेशनल, 16 ग्रेसन हॉल रोड, लंदन, SW18 5QL। और बज़रिया फ़ोन अगर आप हमारे लिए सवाल रिकॉर्ड करवाना चाहते हैं तो उसका नंबर है 0044 208875 4277। तो हमें जो सवालात कुछ पहले मौसूल हुए हैं उनकी तरफ हम वापस आते हैं। एक और सवाल जो पिछली दफ़ा अंसारी साहब ने पूछा, सवाल क्या बल्कि मतलब एतराज़ कहना चाहिए, वो ये कहते हैं कि मिर्ज़ा साहब अपनी एक तहरीर में कहते हैं कि वो लोग जो मेरी कुतुब से इस्तिफ़ादा नहीं करते वो ज़ुर्रियतुल बगाया हैं, यानी फ़ाहिशों की औलाद है। इसके कुछ अगर आप हमें इसका हवाले के साथ मैं इंशाल्लाह तफसीली जवाब आपके सामने रखूँगा, लेकिन उससे पहले मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि ये जो एतराज़ इन्होंने उठाया है, ये बड़ा अफसोस होता है कि बज़ाहिर पढ़े लिखे लोग, समझदार, कम से कम उनको इतना अंदाज़ा तो होना चाहिए कि जो बात पेश कर रहे हैं उसकी कोई बुनियाद भी है या नहीं। ऐसी बात उठा के पेश करते हैं और इतना उसको बढ़ा चढ़ा कर पेश करते हैं, उसमें लफाजी और ऐसे ऐसे अल्फाज शामिल करते हैं जिनसे लोगों के जज्बात से वो खेलना चाहते हैं। ये जो सवाल उठाया गया है कि मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने अपने ना मानने वालों को और आपके जो मुखालिफ लोग हैं दूसरे मुसलमानों में से, उनको ज़ुर्रियतुल बगाया का लफ्ज़ किया है, लेकिन ये भूल जाते हैं कि हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की ये तहरीर अरबी में थी, उर्दू में नहीं थी। इसलिए बजाय ये कहने के कि ज़ुर्रियतुल बगाया कहा, वो फ़ौरन इसका तर्जमा करते हैं। और तर्जमा किस तरह करते हैं, आज से नहीं पहले की बात ले लें, मौलवी सनाउल्लाह अमृतसरी साहब जमात के मुआनिदीन में से, उन्होंने लिखा है कि इस बात से नतीजा साफ़ है
کہ نہ ماننے والوں کی مائیں زانیہ ہیں اور وہ زنا زاد ہیں۔ ذرا اندازہ کیجئے کہ الفاظ میں کتنا اشتعال بھرتے ہیں، اور یہ وہ ہیں جو مساجد کے ممبر اور محراب پہ کھڑے ہوتے ہیں اور وہاں سے اس قسم کی باتیں پیش کر کے معصوم عوام اور نہ سمجھ مسلمانوں کے جذبات سے کھیلنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کو اکساتے ہیں۔ اور پھر دیکھیں یہ جو آج کل کے زمانے کے دوست ہیں، انہوں نے لکھا ہے کہ گویا حضرت مرزا صاحب نے یہ کہا کہ مسلمانوں کو کنچنی اور فاحشہ کی اولاد کہا ہے، یہ الفاظ ان کے ہیں، اور ساتھ ہی کہا کہ گویا ان کو فاحشہ اور بازاری عورتوں کی اولاد قرار دیا گیا۔ اب یہ الفاظ ہرگز مسیح موعود علیہ السلام نے کہے۔ یہ بات پکی طرح سمجھنی چاہیے کہ مسیح موعود علیہ السلام کے پاک قلم سے یہ الفاظ نہیں نکلے۔ آپ نے جو تعریف فرمایا وہ میں بیان کروں گا، وہ عربی زبان میں، اور وہ لفظ تھے ذریۃ البغایا۔ ظاہر بات ہے کہ جب مسیح موعود علیہ السلام نے اس لفظ کا وہاں پر اردو میں کوئی ترجمہ نہیں لکھا، کوئی اس قسم کے لفظ نہیں لکھے، تو کسی بھی شرافت رکھنے والے انسان کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ اردو میں اپنے بنائے ہوئے ترجمے کو مسیح موعود علیہ السلام کی طرف منسوب کر کے لوگوں کے جذبات سے کھیلنے کی کوشش کرے۔ بلکہ مجھے حیرت ہوتی ہے کہ ان لوگوں کو کیوں اتنا پسند ہے کہ اس قسم کے الفاظ اپنے لیے خود ہی بنائیں اور پھر اپنے آپ کو ان الفاظ کو اپنے اوپر لاگو کرنے کی کوشش کریں۔ حیرت ہوتی ہے کہ ان کو کس بات کا شوق ہے کہ اپنے آپ کو ان الفاظ کا مورد بنائیں۔ حالانکہ کہنا چاہیے الفاظ یہ تھے اس کا آگے، لیکن وہ ترجمہ وہ کرتے ہیں جس کی کوئی صنعت نہیں۔ امام صاحب اس کا آپ نے عربی جو الفاظ بتائے اس کا حوالہ؟ جی میں بتاتا ہوں، یہ تو مسیح موعود علیہ السلام کی کتاب آئینہ کمالات اسلام، اس کے صفحہ 548 پر ہے، لیکن ساری وہ پوری عبارت جو ہے وہ عربی میں ہے، اس کا اردو ترجمہ نہیں دیا گیا۔ اب سوال یہ ہے کہ ایک تو یہ بات سے سمجھنے والی ہے کہ ذریۃ البغایا کا لفظ جو ہے یہ ایک محاورہ زبان ہے، اور زبان کے محاوروں کا لفظی ترجمہ نہیں کیا جاتا۔ میں اس کی مثال دیتا ہوں کہ مثلا ابن السبیل ہے، عربی زبان میں ابن السبیل کہتے ہیں مسافر کو، لفظی ترجمہ اس کا بنتا ہے رستے کا بیٹا۔ اب رستے کا بیٹا کسی کو کہہ دیں تو گویا وہ پھر ناجائز اولاد ہوگی، راہ چلتے کسی جگہ کوئی ایسا واقعہ ہو گیا اور اس کے نتیجے میں بیٹا ہو گیا تو وہ ناجائز اولاد ہے۔ اب ابن السبیل کا ترجمہ عربی زبان میں ہر عالم فاضل عربی جاننے والا، تھوڑی سی سمجھ رکھنے والا بھی ہمیشہ مسافر کرتا ہے، ناجائز اولاد نہیں کرتا۔ اسی طرح ابن الوقت کہتے ہیں مکار انسان کو وقت کا بیٹا تو نہیں ہو جاتا۔ ابن الدینار کہتے ہیں لالچی انسان کو، وہ دینار کا بیٹا تو نہیں ہو جاتا۔ ہاں مطلب لفظی طور پہ لے لیا جائے تو عجیب ہے۔ اسی طرح پر ذریۃ البغایا ایک محاورہ زبان ہے جس کا صحیح ترجمہ جو بنتا ہے ہم پیش کرتے ہیں، وہ ہے سرکش انسان، اور ایسا انسان جو ہدایت سے دور ہو اور ہدایت سے محروم ہو۔ اب لوگ سوال کریں گے جی آپ نے یہ ترجمہ کیسے کر دیا؟ یہ تو اب بیٹھے بٹھائے آپ نے معاملہ ہی بدل دیا کہ وہ اس قسم کے سوال جو بیان کر رہے ہیں اور آپ نے کہہ دیا اس کا ترجمہ یہ ہے۔ تو اس سلسلے میں یہ یاد رکھنے والی بات ہے کہ یہ ترجمہ لغت کی تائید اپنے ساتھ رکھتا ہے۔ تاج العروس عربی زبان کی ایک بہت مشہور لغت ہے، اس میں لکھا ہوا ہے، اب میں حوالہ پیش کرتا ہوں، البغیۃ فی الولد نقیض الرشد و یقال هو ابن بغیۃ، کہ بغیہ کا مطلب ہے ہدایت اور رشد کا مخالف، لہٰذا ذریۃ البغایا کا ترجمہ بنا کہ وہ شخص یا وہ لوگ جو ہدایت سے دور اور محروم ہیں۔ اور پھر دلچسپ بات یہ ہے کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے خود اپنی ایک دوسری تحریر میں اسی مادے سے جو لفظ نکلتا ہے اس کا ترجمہ سرکش انسان کیا ہے۔ اب ایک دنیا میں معروف طریق ہے کہ جب کوئی شخص کتاب لکھتا ہے، کوئی بیان دیتا ہے، تقریر کرتا ہے، تو جو مفہوم اس بیان کرنے والے کا ہے اس مفہوم کو لینا چاہیے، نہ کہ اس کے منہ میں دوسرے الفاظ ڈال کر پھر اس کے پر اتہامات کے الزام کھڑے کر دیا جائے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ایک بہت ہی بد زبان معاند احمدیت سعد اللہ لدھیانوی کے بارے میں ایک شعر لکھا تھا، اور اس کے عربی الفاظ یہ ہیں، یہ انجام آتم صفحہ 282 پر ہے، آزیتنی خبثا فلست بصادقن ان لم تمت بالخزی یبن بغائی۔ اور اس کا ترجمہ خود مسیح موعود علیہ السلام نے خود کیا ہوا ہے۔ اب یہ دلچسپ بات یہ ہے کہ مسیح موعود علیہ السلام کا